वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने भारत को फौरी तिब्बी इमदाद भेजने की हिदायत जारी की हैं। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा ने कहा है कि कतर सऊदी अरब के वली अहद के इस बयान की तायीद करता है कि खारजा पॉलिसी अच्छे पड़ोस और खित्ते में बातचीत के उसूल पर मबनी होनी चाहिए, जिसमें ईरान के साथ बातचीत भी शामिल है। और अमरीकी सदर ने कहा है कि वो रूसी सदर के साथ कशीदगी नहीं चाहते, अलबत्ता मगरबी ममालिक और रूस के दरमियान सिफारतकारों को मुल्क से निकालने का सिलसिला जारी है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने हिदायत जारी की हैं कि कोरोना वबा से मुकाबला करने में भारत की कोशिशों को सपोर्ट करने के लिए फौरी तिब्बी इमदाद भेजी जाए। वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी के जरिए हफ्तवार मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके आगाज में वजीर सेहत ने कोरोना वायरस के फैलाव के मुतालिक ताज़ा रिपोर्ट पेश की, जिसके बाद काबीना ने अपने गुज़िश्ता फैसले में तब्दीली करते हुए प्राइवेट मेडिकल फैसिलिटीज को 50% कैपेसिटी के साथ हेल्थ केयर सर्विसेज शुरू करने की इजाजत दे दी है। इस फैसले पर आज जुमेरात 29 अप्रैल से अगले ऐलान तक अमल दरामद किया जाएगा। काबीना ने गुज़िश्ता दिनों प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटीज में हंगामी हालात के अलावा तमाम सर्विसेज को बंद कर दिया था, सिवाय बाज ऐसी सर्विसेज के जिनको ऑनलाइन मुहैया किया जा सके। कैबिनेट ने मुल्क में नाफिज दीगर एहतियाती तदाबीर को एज इट इज जारी रखने का फैसला किया है। इसी तरह काबीना ने फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 के मुतालिक तदाबीर के बारे में एक मुसवदा कानून की मंजूरी देते हुए इसको शूरा कौंसिल भेज दिया है। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा है कि कतर सऊदी अरब के वली अहद के इस बयान की तायीद करता है कि खारजा पॉलिसी अच्छे पड़ोस और खित्ते में बातचीत के उसूलों पर कायम होनी चाहिए, जिसमें कि ईरान के साथ बातचीत भी शामिल है। ट्विटर पर अपने पैगाम में उन्होंने लिखा कि अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर या चार्टर पर चलना और दीगर मुल्कों की खुद मुख्तारी का एहतराम करना और उनके मामलात में दखलंदाजी न करना तहजीब याफ्ता मुल्कों के बुनियादी अनासिर हैं और खित्ते बल्कि पूरी दुनिया में अमन और सलामती के ज़ामिन हैं। उन्होंने कहा कि इस हवाले से हम सऊदी अरब के वली अहद के बयान की तायीद करते हैं। वजीर बराए ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन जनाब जासिम यूसुफ अस्सलैती ने कहा है कि कतर एक ऐसे डिजिटल माशरे की तश्कील के लिए काम कर रहा है जहां समाज के तमाम अफराद को टेक्नोलॉजी तक पहुंचने के एक जैसे मौके मिले और डिजिटल स्किल्स के साथ साथ चला जाए और बिलाखिर स्मार्ट कतर के हदफ तक पहुंचा जा सके। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के एक आला सतही सेशन के दौरान किया। वजारत बराए इंतजामी तरक्की, लेबर और समाजी उमूर ने प्रोफेशनल हेल्थ एंड सेफ्टी के आलमी दिन के मौके पर दोहा में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के दफ्तर के ताउन और कंस्ट्रक्शन सेक्टर में काम करने वाले मजदूरों की इंटरनेशनल यूनियन के साथ मिलकर एक तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें मुतादिद सरकारी सेक्टर्स और पेशावराना सेहत और सलामती के शोबों में काम करने वाले इदारों के नुमाइंदों ने भी शिरकत की। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने ख़वातीन जजेस के मुतालिक कतर की जानिब से पेश करदा एक करारदाद को मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर लिया है, जिसके मुताबिक हर साल मार्च की 10 तारीख को ख़वातीन जजेस के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा में कतर के मुस्तकिल वफ़द ने
इस قرارداد کی تائید کرنے والے 72 ملکوں اور اس حوالے سے صلاح و مشورے میں شامل تمام ملکوں کا شکریہ ادا کیا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر کی وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ کل ملک میں کورونا وائرس کے 690 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے، جبکہ مزید 1606 کنفرمڈ پیشنٹ صحت یاب ہو گئے، اور اس طرح اس وبا سے ریکور ہونے والوں کی کل تعداد بڑھ کر 1,86,318 ہو گئی ہے۔ اس دوران 4 افراد زندگی کی جنگ ہار گئے۔ حمد میڈیکل کارپوریشن میں مودی امراض یا کمیونیکیبل ڈیسیز سینٹر کی میڈیکل ڈائریکٹر ڈاکٹر منا المسلمانی نے کہا ہے کہ اس بات کے واضح ثبوت ہیں کہ فائزر اور مودرنا ویکسین وبا کے شدید حملے سے انتہائی تحفظ فراہم کر رہی ہیں۔ انہوں نے اس حوالے سے متعدد اعداد و شمار بھی شیئر کیے۔ امریکہ کی وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ یمن کے لیے اس کے خصوصی ایلچی ٹیم لینڈر کنگ آج جمعرات کو سعودی عرب اور عمان کا دورہ کریں گے۔ وزارت خارجہ نے اپنے بیان میں کہا کہ امریکی اہلکار دونوں ملکوں کے حکام کے ساتھ بات چیت کریں گے۔ آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں ایران کے ساتھ ایٹمی معاہدے کے بارے میں مذاکرات کا نیا دور جاری ہے۔ مذاکرات میں شامل فریقوں نے کہا ہے کہ بات چیت کے نتائج مثبت آ رہے ہیں۔ اسی دوران میں امریکہ اور اسرائیل نے فیصلہ کیا ہے کہ ان مذاکرات کو بچانے کے لیے وہ اس ضمن میں اپنے اختلافات کو فی الحال ایک طرف رکھتے ہوئے آگے بڑھیں گے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے اپنی حکومت کے پہلے 100 دن مکمل ہونے پر کانگریس اور سینٹ کے ممبران کو اپنے پہلے خطاب میں کہا ہے کہ وہ روس کے صدر ولادیمیر پوتن کے ساتھ کشیدگی اور تناؤ نہیں چاہتے۔ انہوں نے کہا کہ ماسکو پر پابندیاں بعض خدشات کی وجہ سے لگائی گئی ہیں۔ کانگریس میں اپنے سالانہ خطاب میں انہوں نے مزید کہا کہ میں نے صدر پوتین کو واضح طور پر کہا ہے کہ ہم کشیدگی نہیں چاہتے، لیکن جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس کے نتائج بھگتنا ہوں گے۔ اپنی تقریر میں امریکی صدر نے مزید کہا کہ وہ چین کے ساتھ بھی کوئی تنازع نہیں چاہتے، لیکن انہوں نے کہا کہ امریکہ اپنے مفادات کے دفاع کے لیے پورے طور پر تیار ہے، اور اسی طرح وہ انسانی حقوق کے دفاع سے بھی دستبردار نہیں ہوگا۔ روس اور مغربی ملکوں کے درمیان سفارتکاروں کو ملک سے نکالنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے تازہ خبر یہ ہے کہ روس کی وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ 7 غیر ملکی سفارتکاروں کو ملک سے نکالا جا رہا ہے، جن میں سلوواکیہ، لاتویا، اسٹونیا اور لتوانیا کے سفارتکار شامل ہیں۔ واضح رہے کہ ان ممالک نے بھی روس کے سفارتکاروں کو اپنے ملکوں سے نکالا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے ہدایات جاری کی ہیں کہ کورونا وائرس سے لڑنے کی کوششوں میں بھارت کا ساتھ دینے کے لیے فوری طور پر طبی امداد روانہ کی جائے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ قطر سعودی عرب کے ولی عہد کے اس بیان کی تائید کرتا ہے کہ خارجہ پالیسی اچھے پڑوس اور خطے میں بات چیت کے اصول پر قائم ہونی چاہیے، جس میں ایران کے ساتھ بات چیت بھی شامل ہے۔ اور امریکہ کے صدر نے کہا ہے کہ وہ روسی صدر کے ساتھ تناؤ نہیں چاہتے، البتہ مغربی ملکوں اور روس کے درمیان سفارتکاروں کو ملک سے نکالنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی جابر حسین۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور۔ مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی۔
اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے. تھینک یو.